पंजाब में 1,62,00,000 एकड़ पर गंदम काश्त हुई। गंदम का काश्तकार परेशान है। क्यों परेशान है? क्या उसके मुकद्दर में परेशानी लिखी हुई है? क्या उसके मुकद्दर में ये लिखा हुआ है कि मेहनत वो करे और लूट के कोई और ले जाए? आज का ये सवाल है कि गंदम का काश्तकार परेशान क्यों है। जी हाँ, किसान इसलिए परेशान है कि हुकूमत की गलत नकारा पॉलिसी की वजह से। मुझे कहने पर मजबूर हो रहा हूँ, मुझे इससे अच्छे और बेहतरीन अल्फाज का इंतखाब नहीं हो पा रहा कि हुकूमत किसानों को गैर मुल्की समझ रही है और गंदम के काश्तकारों को। अब मुझे ये बताइएगा कि आपने गंदम खरीदनी थी और 30 मिलियन टन गंदम खरीदनी थी, वो कहाँ गई? क्यों नहीं खरीदी? और आपको ये आपके अदारे बता रहे थे कि आपकी गंदम की पैदावार कम हो गई है। 15 से 20% पैदावार गंदम कम हुई है मौसमियाती तब्दीलियों के सबब। और दूसरा सबब ये था कि इसके कम होने का कि आपने बरवकत गंदम का रेट का ऐलान नहीं था किया। आपने शहरी आबादी को रोटी सस्ती फराहम करने का नारा बुलंद किया हुआ था। आपने शहरी आबादी को सस्ती सब्जियां फराहम करने का नारा बुलंद किया हुआ था। ये सियासी नारे सिर्फ सियासी शहरी लोगों के लिए? क्या वो जो किसान हैं वो आपकी सियासत का हिस्सा नहीं है? क्या वो किसान आपके वोटर नहीं है? क्या वो किसान इस निज़ाम का वो हिस्सा नहीं है? क्या किसान पाकिस्तानी नहीं है? क्यों फिर उसकी मईशत पर कारोबार क्यों किए जा रहे हैं? सवाल असल में ये पैदा होता है कि क्यों उसको महरूम किया जा रहा है उसके असल हक से। जब आपको पता है, अदारों ने रिपोर्ट भी दे दी है कि आपके ये फैसले गंदम की मामले में आपसे 2 साल पहले भी जो आपने सख्त पॉलिसी बनाई थी वो हर एक ने आपको मना किया था, लेकिन आप बादशाह लोग हो ना, क्योंकि आपने कर दिया। मरता तो मरे, तो फिर आपने तो ये साबित किया कि शेर जंगल का बादशाह है, वो अंडे दे या बच्चे दे। लेकिन जब फिर वो कोई फैसले गलत हो जाएं तो फिर चीखना रोना भी तो नहीं चाहिए। आप रहने देना, आप गंदम ना मंगवाएं बाहर से। आप गंदम इंपोर्ट करने की क्यों सोच रहे हैं? आप मत मंगवाएं। आप उन लोगों को आगे लाए ना, ये कहते हैं लो जी हम तो अगर तेल की कीमत 200 रुपये 2% 200 भी ज़्यादा बढ़ा दे, तुम क्या कर सकते हो हमारा? आप उन लोगों को बुलाएं ना, कि आप उन लोगों को आगे लाए ना कि जो 1.5 करोड़ की गाड़ी पर जाके रेडी बान और छाबड़ी फरोश के जाके उसकी रेडी को उलटता है और बड़ी तमक्कनत से कहते हैं भी सारे कि हाँ हमने सब्जियां सस्ती कर दी हैं। क्या आपको सिर्फ किसान ही नज़र आता है? क्या आपको वो सीमेंट की फैक्ट्री नज़र नहीं आती? क्या आपको वो खादों की फैक्ट्रियां नज़र नहीं आती? क्या आपको वो शुगर मिलें नज़र नहीं आती? नहीं नज़र आती। आपको सिर्फ कमज़ोर पर वार करना है ना, उससे लूटना है ना, तो नहीं है, ये बात मुनासिब नहीं है। हम क्यों रो रहे हैं? हम क्यों ये चीख रहे हैं? हम क्यों ये बरबला रहे हैं? खुदारा ये पाकिस्तान का इज्तिमाई नुकसान है। और ये याद रखो, हकीकत है ये। बड़े इन अल्फाज को इन एहसासात को एक शायर ने बड़े खूबसूरत अंदाज में बयान किया है कि फितरत अफराद से अगमाज भी कर लेती है, कभी करती नहीं मिल्लत के गुनाहों को माफ़। ये इज्तिमाई जुर्म किया जा रहा है। और इज्तिमाई जुर्म क्या है? किसान को मारा जा रहा है और गंदम के काश्तकार उसका हदफ हैं। अब बताओ ये कहाँ की असूल है कि पहले तो आपने गंदम पिछले साल खरीदी नहीं, और वो गंदम जिसका रेट ही 3900 बन रहा था और जिसकी कास्ट निकल रही थी, और आपने फिर वो गंदम 1800 2000 में उसने बेची, उसने जानवरों को डाली। और अब ये सुनाई दे रहा है, समझाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है कि बाबू तैयार कर रहा है, वो ऑर्डर साइन कर होने वाले हैं कि किसानों के गोदामों में से, उसके भड़ोलों में से गंदम निकाल लाओ, नहीं छोड़नी। क्या है ये क्या है
کبھی آپ نے میری ہوش میں اس جتنے عرصے سے کسانوں کے لیے کام کر رہے ہیں 20-25 سالوں میں آج تک میں نے نہیں دیکھا کہ شوگر ملوں کے سٹاک پر چھاپے پڑے ہوں کہ چینی کی شارٹیج تم نے کی ہے، اتنا پیسہ یہاں جمع کراؤ. کیوں؟ وہ فیصلے کرنے والے ہوں. کسان کو ہی ظلم بنانا. آپ نے کسان گندم کی جو کم پیداوار ہوئی ہے، گندم کی خریداری نہیں ہوئی ہے، کسانوں کو اس کا ریٹ نہیں ملا، اس کے مجرم آپ ہیں. اور آج اپنا جرم چھپانے کے لیے آپ گندم امپورٹ کرنے کی سوچ رہے ہیں. ہاں، یہاں پر ڈبل جرم ہو جاتا ہے. آپ کا جرم یہ بن رہا ہے میرے کسان کو آپ نے سپورٹ نہیں کیا. آپ بیرونی ملک سے گندم جو منگوائیں گے وہ قیمت تو دیں گے جہاں روپیہ ہم مقروض ہیں. 3.5 لاکھ روپے ہر پیدا ہونے والا بچہ قرض کے تلے دبا ہوا ہے، اور آپ یہاں پر سب کچھ موجود ہے. بہترین موسم ہے، بہترین زمینیں ہیں، بہترین کسان ہیں، بہترین نہری نظام ہے، سب کچھ موجود ہونے کے بعد، اور یہ وہ علاقہ ہے جس کو اناج کر کہا جاتا تھا، اور آج پھر آپ اناج کی شارٹیج ہو جائے تو سوال کسان پر نہیں، سوال آپ پر اٹھتا ہے، آپ کی پالیسیوں پر اٹھتا ہے، آپ کے ان شاہی خرچیوں پر اٹھتا ہے، آپ کے ان اللہ تلنوں پر بنتا ہے کہ کیوں ہے ایسا، کسان کو کیوں مجبور ہے، کسان کیوں پریشان ہے. یہ کسان بہت پریشان ہے. آپ اگلی نسل کو گروی رکھ رہے ہیں. پالیسی سازو، میرا آپ سے ہی یہ سوال ہے کہ اگلی نسل کو گروی کیوں رکھا جا رہا ہے، کیوں مفلوج کیا جا رہا ہے. آپ چند دنوں کے لیے لگتا آئے ہیں، اور چند دنوں میں آپ نے اپنی نسلوں کو کے وارے نیارے کر کے، اور ان کے بیرونی ممالک میں ان کے ویزے، ان کی سیٹنگ، ان کی سب کچھ کر کے، اور آپ نے چلے جانا ہے. لیکن لتھو پتو متو کے بچے یہیں پر رہیں گے. انہوں نے یہیں پر رہنا ہے. انہوں نے یہیں پر تمہارے لیے اس شاپر کا پھر انتظار کرنا ہے. یہ غلط پالیسیاں ہیں، غلط ہے، یہ سارا کچھ غلط ہے. زرعی انپٹ سستے کرو، کسان کی حوصلہ افزائی کرو، گندم کے کاشتکاروں پر کے زخموں پر مرہم رکھو، اس کو ڈائریکٹ سبسڈی دو، اس کو زرعی آلات کے سستے دو، اس کو ساری چیزیں سستی کر دو. کسان آپ کے ساتھ ہے، کسان اس دھرتی کا بیٹا ہے، کسان اس نظام کا حصہ ہے. آپ 24 کروڑ عوام کو خوراک فراہم کرنے کا فری سر انجام دے رہا ہے. مت مارو، مت مارو. یہ بہت برا. کسان رویا تو پورا ملک روئے گا. 24 کروڑ آج بھی جو شہری آبادی میں بیٹھے ہیں نا، جو بڑے کہہ رہے تھے ہمیں سستی روٹی ملے گی، آج وہ دیکھ لیجئے. اب وہ اثرات سامنے دیکھ لیجئے کہ اس کے کیا ہیں. آپ اس آواز کو بلند کیجئے، آپ پھر ایک کام کیجئے. یہ آواز ہے، سچ کی آواز ہے، یہ درد کی آواز ہے، یہ کسانوں کی آواز ہے. اس کو ندائی کسان سے آپ اس کو آواز کو سب تک پہنچائیے گا، اور اس کے لیے آپ کا کچھ نہیں جاتا. ویڈیو دیکھیے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ ضرور کیجئے گا. جب تک کے لیے اپنے میزبان چودھری اختر فاروق کو اجازت دیجیے. پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. کسان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.